अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट आना अहमद, आपके फेवरेट चैनल वेलिएंट पाकिस्तान के साथ। नाजरीन, आज की एक बहुत बड़ी ख़बर हम आप तक पहुंचाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले हम कुछ बातें आपसे करेंगे, उसके बाद उस ख़बर के हम कंक्लूजन पे जाएंगे। नाजरीन, बेटियां सबकी सांझी होती हैं, ये मनकूला आपने ज़रूर सुना होगा, ये जुमला आपने बड़े बूढ़ों से ज़रूर सुना होगा, लेकिन एहसास सिर्फ़ उन लोगों को है जिनके अल्लाह ताला ने बेटी की रहमत से नवाजा है। जो लोग औरत को अपने पैर की जूती और उसको अपनी अना का मसला बना के रखते हैं और उसको सिर्फ़ एक खिलौना समझते हैं, उन लोगों को ये बड़े बूढ़ों की कहावतें समझ नहीं आएंगी। नाजरीन, आज एक मज़लूम बाप की जीत हुई है। इस जालिम समाज और इस पैसे के लालची ब्लैक मिरर लोगों के आगे एक मज़लूम बाप जो पिछले 2-2.5 माह से दुहाइयाँ देता आ रहा है, जो चीखता आ रहा है, जो बरमला कहता आ रहा है, जो कुरान सर पे उठा उठा के लोगों को अपनी गवाहियाँ दे रहा है, अपने आप को सच्चा होता साबित कर रहा है कि मेरी बच्ची 14 साल की है। नादरा का रिकॉर्ड चीख चीख के इस बात को कह रहा है कि दुआ ज़हरा 14 साल की है, लेकिन हमारे इस माशरे के चंद घटिया लोग और इस समाज दुश्मन लोग उसको साबित कर रहे हैं कि वो 18 साल की है। ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ का तरीका है। कुछ लोगों ने तो बच्ची के अगवा की बातों को भी झुटला दिया, यहाँ तक कि बच्ची से झूठे बयानात भी दिलवा दिए। आप खुद अपने इंसाफ से सोचें, क्या एक 14 साल की नाबालिग बच्ची खुद से बयानात दे सकती है? खुद से अपने वालिदैन को झूठा करार दे सकती है? उनको जालिम करार दे सकती है? क्या वो इतने जालिम थे कि खुद ना चाहते हुए भी, जानते बूझते हुए भी कि बच्ची उनकी 14 साल की है, किसी जैन नामी शख्स से ज़बरदस्ती शादी करवा रहे थे? क्या हमारा समाज इस बात को एक्सेप्ट करेगा? उस मज़लूम बाप की दुहाइयों को एक्सेप्ट नहीं करेगा, बजाय इसके कि बच्ची के एक बयान के ऊपर, मेडिकल रिपोर्ट के ऊपर, एक सरसरी मेडिकल जो उसका किया गया, 1 घंटे के अंदर मेडिकल करके और बच्ची के जनाब ज़हीर के हवाले कर दिया गया, उस मुजरिम शख्स के हवाले कर दिया गया, ताकि वो उस बच्ची की धज्जियाँ उड़ा सके। ये हमारा माशरा है। उस बच्ची को वालिदैन से भी मिलने नहीं दिया गया। उस बच्ची को अपने माँ से, एक माँ जिस कर्ब से गुज़रती है उसका अंदाज़ा नाजरीन आप खुद कर सकते हैं कि बच्चे को पैदा करना कितना मुश्किल काम है। किसी इंसान की एक हड्डी तोड़ दें, उसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा आप कर सकते हैं। और बच्चे को पैदा करते हुए जो साइंस कहती है कि ऐसा महसूस होता है जैसे 20 हड्डियाँ इकट्ठी तोड़ दी जाएं, इतनी तकलीफ़ होती है किसी बच्चे को पैदा करने में। तो नाजरीन, क्या उस माँ के सीने पे सांप नहीं लोटे होंगे कि एक बच्ची उसके सामने से होकर चली गई और उससे एक बात तक ना करने दी गई, उसका प्यार से उसका माथा तक ना चूमना दिया गया, और वो बच्ची उस ज़हीर मुजरिम के पास पहुँच गई। मैं तो उसको मुजरिम ही कहूँगा। आज जो कुछ हुआ, उस बाप की चेहरे की खुशी आज देखने के काबिल थी। आखिरकार उसको 2.5 महीने की भाग दौड़ के बाद उसको कुछ खुशी मिली, कुछ राहत मिली कि शायद बच्ची उसके घर आ जाए, लेकिन अभी भी वो उसका ब्रेन वॉश कर रहे हैं। मैं तो कहूँगा पहले भी ब्रेन वॉश करके उससे बयानात दिलवाए गए और आज भी उसका ब्रेन वॉशिंग की जा रही है। उस बच्ची को अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ किया जा रहा है। ये माशरा क्या, हमें वालिदैन के ख़िलाफ़ जाने को हमारा माशरा क्या? आप अगर यूरोप की भी मिसाल ले लें तो वो भी अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ नहीं बोलते, कोई अपने बड़ों के ख़िलाफ़ बात नहीं करता। नाज़रीन, मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि ज़हीर तो मुजरिम है ही, साथ उसके वो सहूलतकार जो उस बच्ची को कराची से लेके लाहौर पहुँच गए, वो निकाह खां जिसने उसका निकाह पढ़वाया, जिसने उसका झूठा निकाह पढ़वाया, उसको 18 साल की उम्र साबित की, वो निकाह खां और वो तमाम सहूलतकार हमारी नज़र में मुजरिम हैं जो उसको 18 साल का ज़ाहिर करते रहे। उस बच्ची से ज़बरदस्ती बयान दिलवाया कि वो 18 साल की है। कहाँ से वो 18 साल की हुई? आज साबित हो गया कि वो बच्ची 18 साल की नहीं है, वो बालिग नहीं है, वो माइनर है। और माइनर की शादी करना और करवाना दोनों जुर्म है। ताज़ीरात पाकिस्तान में वो जुर्म है। नाजरीन, 2-2.5 माह जिस करब में मेहंदी अली काज़मी साहब ने गुजारे, उसका अंदाज़ा तो सिर्फ़ एक बाप लगा सकता है।
وہ جو دن رات بھاگ دوڑ کرتا رہا. میں سلوٹ کروں گا جبران ناصر صاحب کو جنہوں نے اس کیس کو اپنے ہاتھ میں لیا. وہ جتنے کمپیٹنٹ ایڈوکیٹ ہیں اس کا سامنا آج آپ کو پتہ لگ رہا ہے. ناظرین، آج جو میڈیکل بورڈ سپریم کورٹ کی ہدایت کے بعد جب سپریم کورٹ میں مہندی علی کاظمی صاحب پیش ہوئے، انہوں نے اس کو اغوا کا دائرہ کار بڑھانے کو کہا، سپریم کورٹ سے ریکویسٹ کی، تو سپریم کورٹ نے ایک ان کو مشورہ دیا. سپریم کورٹ نے جو میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کو کہا، ان کی رہنمائی کی کاظمی صاحب کی. ان کو کہا گیا کہ آپ میڈیکل کو چیلنج کریں، آپ اس کی بیس پہ اپنا کیس آگے لے جا سکتے ہیں، کیونکہ بچی اپنا بیان دے چکی ہے. بچی کے بیان کو چیلنج عدالت میں نہیں کیا جا سکتا تھا. تو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا. پاکستان کی تاریخ کے اندر سب سے بڑا میڈیکل بورڈ بنا، جس کی رہنمائی ڈاؤ میڈیکل کالج کی سینئر پروفیسر کر رہی تھی، جو ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کی انچارج ہیں. جب بچی کو کراس ایگزامن کیا گیا، سب سے پہلے اس کا او پی جی کیا گیا. او پی جی کہتے ہیں دانتوں کے ایکس رے سے. اس سے بچے کے یا بچی کے یا کسی بھی شخص کے خد و خال کا پتہ لگ جاتا ہے، اس کی عمر کا تعین ہو جاتا ہے. اس رپورٹ کے مطابق بچی کی عمر 13 سے 15 سال کے درمیان بتائی جا رہی ہے. دوسرے نمبر پر جو میڈیکل بورڈ نے بظاہر بچی کے خد و خال، اس کے شکل صورت، اس کے جسمانی اعضاء سے ریلیٹڈ جتنا بھی معائنہ کیا، اس کے مطابق بچی کی عمر انہوں نے 15 سے 16 سال ڈیفائن کی. اس کے بعد جو ریڈیولوجی کی رپورٹ آئی، اس میں بچی کی عمر 15 سے 16 سال بتائی گئی. غرض معزز ہائی کورٹ کے احکام کے مطابق جو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا تھا، اس پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا میڈیکل بورڈ، اس کے فیصلے کے مطابق بچی کی عمر 15 سے 16 سال ہے. لیکن بچی کی عمر قریب ترین 15 کے ہے. وہ 15.5 کی بھی نہیں، وہ 16 کی بھی نہیں. جو لوگ اس بات کو فالو کر رہے تھے کہ جی 16 سال سے اوپر ہے تو وہ بالغ ہے، وہ اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہے. کون سے صوبے کا، کون سے ملک کا قانون ہے کہ جہاں پہ 16 سال سے چھوٹی عمر کی بچی اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہے؟ دعا زہرا کی عمر 15 سال ہے. کہیں اس کی عمر 16 سال یا 17 سال نہیں، نہ 18 سال ہے. ناظرین، یہ ہمارے ملک کا ایک لمحہ فکریہ بھی ہے، ایک تھوڑا سا سوچنے کا مقام ہے. ہم اکثر اپنے بچوں کی عمر 1 سال یا 2 سال حکومت سے چھپاتے ہیں، اس کا برتھ سرٹیفکیٹ چھوٹا بنواتے ہیں، اس کی عمر چھوٹی کرواتے ہیں، جس کی وجہ سے کئی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے، جو آج ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. بچی کے نادرہ کا ریکارڈ، اس کے والد کے مطابق بچی کی عمر 14 سال ہے، لیکن اس کے خد و خال، اس کے رپورٹس، اس کا میڈیکل ٹیسٹ، سب کچھ اس کو 15 سال ثابت کر رہے ہیں. یعنی 1 سال انہوں نے بھی عمر چھپائی. یعنی میڈیکل بورڈ نے یہ ثابت کر دیا کہ بچی کی عمر 15 سال ہے. تو ناظرین، کس قانون کے تحت وہ بچی ظہیر کے ساتھ رہے گی؟ ہمارا یہ سوال ہے. بہیر مجرم ہے، اس کے سہولت کار مجرم ہیں، وہ تمام یوٹیوبر مجرم ہیں جو دعا زہرا کا اور ظہیر کا ساتھ دیتے رہے، جو اس مظلوم باپ کو قصوروار ٹھہراتے رہے، اس کو جھوٹا قرار دیتے رہے. ہماری نظر میں وہ تمام مجرم ہیں، اور اس عدالت کو ان سب لوگوں کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے. ظہیر تو انشاءاللہ جیل جائے گا ہی، یہ ہماری عدالت فیصلہ کرے گی. انشاءاللہ ہم اس فیصلے کو بھی مد نظر رکھیں گے، اس فیصلے پہ بھی ریویو دیں گے. ہم پہلے ہی آپ کو کہہ چکے تھے کہ دال میں کچھ کالا ہے. ہمارا ایک پہلے کا اگر آپ لوگ ایک ویلاگ دیکھیں جس کے اندر ہم نے دعا زہرا کے اوپر بات کی تھی، اور ہم نے اس میں کلیئر کہا تھا کہ کچھ عناصر غیر ملکی ہیں جو دعا زہرا کو اس کے ماں باپ سے دور لے جانا چاہ رہے ہیں. تو ناظرین، ہم آج بھی وہی بات کر رہے ہیں کہ کچھ عناصر ہیں جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اس چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں. اللہ حافظ.